जम्मू कश्मीर में विधानसभा के चुनाव का जो ऐलान है वो कर दिया गया है। 18 सितंबर से विधानसभा के चुनाव यहाँ पे होने हैं और इनको 3 फेजेस में कंप्लीट किया जाएगा, जहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ इस ऐलान को लेके बहुत खुश हैं और अपनी सरगर्मियों में मस्त हैं और विधानसभा चुनाव के लिए काफ़ी सरगर्मियाँ कर रहे हैं और रैलीज़ भी स्टार्ट हो गई हैं। वहीं आपको बता दें कि पहली बार जमात इस्लामी के लीडर्स जो हैं उन्होंने भी पहले फ़ेज़ में जो है अपने नामांकन पत्र भर दिए हैं और वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। तो इसी तरह से ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक वरिष्ठ नेता जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के साथ बहुत सालों के साथ वाबस्ता थे, उन्होंने भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का फ़ैसला किया है और हाल ही में उन्होंने यहाँ पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जो है महबूबा मुफ्ती की, उनके सामने महबूबा मुफ्ती के सामने उन्होंने पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ज्वाइन की है। इस वक्त वो हमारे साथ हैं और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे उनके जो विचार हैं इलेक्शंस को लेके। तो इन्हीं से बात करते हैं। गिलानी साहब, आपका पहले बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। ये जानना चाहेंगे कि इतने सालों के बाद एक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस अमलगम में जो एक हार्ड लाइनर एक पार्टी थी उसको छोड़ के आप मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आ गए हैं, तो क्या वजह रही? देखिए, एक तो मैं मेन स्ट्रीम उस जमात को कहूँगा जिसके साथ लोग हों। दूसरा ये कि ये जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के साथ मेरे ताल्लुक़ की आपने बात की, वाक़ई में 30-35 बरस से हुर्रियत के साथ वाबस्ता रहा, लेकिन चूँकि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस एक ख़ास नुक्ते पे, एक ख़ास विषय पे काम कर रही थी, तो अब वक्त का तकाज़ा ये था कि हम बाकी मुद्दों को भी लेकर चलें और लोगों की ज़रूरियात पे भी बात करें। तो इस हवाले से जब मैंने देखा तो पीडीपी एक ऐसी पार्टी मुझे लगी जहाँ पे लोगों के रोज़ बरोज़ डे टू डे मसाइल हैं उन पे बात होती है, जहाँ पे लोगों के बुनियादी और इंसानी और डेमोक्रेटिक हकूक़ की बात होती है, जहाँ पे रिकन्सिलेशन की बात होती है, डायलॉग की बात होती है, जहाँ पे असेंबली भी है, इलेक्शन भी है। तो इसलिए मुझे लगा कि मैं अपनी बात अच्छी तरह से इस प्लेटफॉर्म पे आके रख सकूँगा, तो मैंने पीडीपी ज्वाइन की। बिल्कुल 100%। और हमारा वहाँ भी ये मौक़िफ़ था, यहाँ भी ये है कि गन जो है ये तो मार दाड़ का नाम है, कत्लो गारदगरी का नाम है, खून बहा का नाम है। मसाइल का हल टेबल है, डायलॉग है, और बेहतरीन सोच वही है जो डायलॉग की तरफ दावत दे। तो गन हो, पत्थर हो, लाठी हो, इससे कोई हल नहीं हो सकता। तो यहाँ का जो इशू है, कश्मीर इशू है, इस पे भी डायलॉग ही बात करेगा, टेबल पे आकर ही इसको हल किया जा सकेगा। गन तो तबाही का नाम है और गन खून, बल्कि हमारा ये मौक़िफ़ रहा है कि वर्दी में कोई हो वो मरे, मिलिटेंट मरे, सिविल मरे, ये तीनों माँ के बेटे हैं और जब ये मरते हैं इनको हम पसंद करें ना करें उनकी माँओं को दुख पहुंचता है। लिहाजा आज से कोई सिपाही ना मरे, कोई नौजवान ना मरे, कोई सिविल ना मरे, कोई मिलिटेंट ना मरे, तो उसको इस मार दाड़ से बचने के लिए टेबल वाहिद ज़रिया है। टेबल पे आया जाए, डायलॉग किया जाए, रिकन्सिलेशन की तरफ बढ़ा जाए। आपको ये लगता है कि आज तक जो है कश्मीरी कौम एक गलत राह पे, एक गलत ट्रैक पे इनको डाला गया था? नहीं, मैं ये कहूँगा कि एक तसलसल है, ये एक अमल है। मेरे 35 साल वहाँ थे, मैं उस पर भी फ़ख्र करता हूँ कि मैंने वहाँ काम किया, और आज जब मैंने पीडीपी ज्वाइन की मुझे इस पे भी फ़ख्र है। मैं अपने उस अमल के तसलसल के साथ यहाँ पहुँचा हूँ। अब मेरा जहन खुला कि नहीं, लोगों को इंतखाब भी अमल से गुज़रना भी चाहिए, नुमाइंदे भी चाहिए, सरकार भी चाहिए, मसाइल भी चाहिए, डेवलपमेंट भी हो, तरक्की भी हो, और उनकी कुर्बानियाँ जो हैं वो ज़ाया भी ना हो। तो लिहाजा मैं इसको नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कि ये तसलसल है और तसलसल से इंसान आगे बढ़ता है। अच्छा, हाल ही में कुछ अलगाववादी नेता जो हैं जमात इस्लामी के, उन्होंने जो है पहले फ़ेज़ में इलेक्शंस का नॉमिनेशन भर दिया है, वो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? मैं इसको यूँ सोचता हूँ कि जमात इस्लामी पे जो बैन है, बैन उठा देनी चाहिए थी और पूरी जमात को इंतखाबात में हिस्सा लेने देने का मौका देना चाहिए था। लिहाजा जो लोग इंतखाबी अमल में हिस्सा लेने आ रहे हैं, खुश आमदीद, उनको आना चाहिए ताकि वो अपने लोगों के मसाइल और अपने लोगों के जज्बात एहसास की नुमाइंदगी करें।
تو اب آپ مین اسٹریم پالیٹکس میں آ گئے ہیں، یہاں پہ کافی ساری پولیٹیکل تنظیمیں ہیں، تو آپ نے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی جس کو PDP کہا جاتا ہے اس کو ہی کیوں چنا؟ دیکھیے PDP مفتی صاحب کی قیادت میں جب وجود میں آئی تو تبھی سے انہوں نے ایک ایجنڈا پیش کیا، اور اس ایجنڈے میں ریکنسلیشن کی بات کی اور ڈائلاگ کی بات کی۔ آج بھی جو مینیفیسٹو ہے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی PDP کا، اس میں بھی یہ ڈائلاگ کی بات کی گئی ہے، ملنے ملانے بات چیت اور ایشو کی بات کی گئی ہے۔ لہٰذا مجھے بہتر لگا کہ میں یہاں بہتر طور پہ کام کر سکوں گا، جس میں میرے لوگوں کا فیوچر ہے، جس میں میرے لوگوں کی ضروریات ہیں، ان کو میں یہاں بہتر طور پہ ایڈریس کر پاؤں گا۔ وہ ایسا کیا کہتے ہیں اپنی پارٹی میں جو آپ کو ان کی آئیڈیالوجی پسند آئی؟ مطلب انہوں نے ہمیشہ ڈائلاگ کی بات کی ہے، انہوں نے ہمیشہ امن چین کی بات کی ہے، انہوں نے ہمیشہ ملنے ملانے کی بات کی ہے، راستے کھولنے کی بات کی ہے۔ اوڑی مظفر آباد جو راستہ کھلا تھا، یہ ان کی کوششیں تھیں، مفتی صاحب کی کوششیں تھیں، راستہ کھلا تھا، اور بلکہ وہ راستے کھلنے چاہیے جو بنے۔ انہوں نے کہا کہ دلی اور اسلام آباد کو بات کرنی چاہیے، انہوں نے کہا کہ دلی اور سری نگر کو بات کرنی چاہیے، انہوں نے دوستی کی بات کی، انہوں نے آگے بڑھنے کی بات کی۔ تو یہ سب ایسے خوبصورت نعرے ہیں اور ایسا خوبصورت ایجنڈا ہے جو ہر ایک انسان کے حق میں جاتا ہے۔ تو گیلانی صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ جو یہاں پہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں اور آپ نے مین اسٹریم پالیٹکس بھی جوائن کی ہے، تو کیا آپ الیکشن لڑیں گے؟ میں شکریہ ادا کرتا ہوں PDP کا، انہوں نے مجھے خانیار سے مینڈیٹ دیا تھا کہ میں وہاں سے الیکشن لڑوں، لیکن میں نے ان سے نہایت معذرت کی اور میں نے کہا کہ میں پوری ریاست میں کام کروں گا، پوری ریاست میں پارٹی کی کیمپین چلاؤں گا، جموں، پونچھ، راجوری، کپوارہ۔ لہٰذا میں انتخابات میں، عملی انتخابات میں خود حصہ نہیں لوں گا، البتہ لوگوں کے پاس جاؤں گا، ان سے کہوں گا کہ یہ PDP کا پروگرام ہے، اس کو آپ لیبیک کرو۔ ایک آخری سوال آپ سے، آپ کی فیوچر پلاننگز کیا ہیں؟ فیوچر پلاننگز میں ایک پارٹی میں نے جوائن کیا، اور اب پارٹی کی پالیسی ہے، اس پالیسی کے اندر رہ کے جو مجھے راستہ ملے گا اس پہ کام کروں گا۔ شکریہ۔ تو یہ تھے ہمارے ساتھ آل پارٹی حریت کانفرنس کے ورشٹھ نیتا جو 35 سالوں سے حریت کانفرنس میں رہے اور اب PDP انہوں نے جوائن کی۔ ان کا صاف کہنا ہے کہ جو گن ہے وہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، جب تک آپ ٹیبل پہ آ کے بات چیت نہ کریں تو تب تک کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اسی لیے انہوں نے مین اسٹریم پالیٹکس جو ہے اس کو چنا ہے، لیکن الیکشن ابھی یہ لڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ محمد یونس، نیوز نیشن، سری نگر۔ نیوز نیشن اب واٹس ایپ پر خبروں کے تازہ اپڈیٹ کے لیے نیوز نیشن کے اس QR کوڈ کو سکین کریں۔ نیوز نیشن اب واٹس ایپ پر خبروں کے تازہ اپڈیٹ کے لیے نیوز نیشن کے اس QR کوڈ کو سکین کریں۔